अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, अल्लाह ताला से ये उम्मीद करता हूँ कि अल्लाह ताला ने आपको जहाँ पर भी रखा होगा अपने हिफ्ज़ अमान में रखा होगा। शायद अल्लाह ताला ने मेरी ड्यूटी ये लगाई है कि मैंने जराइम या जराइम पेशा अफराद की जो जगह उनकी निशानदेही करनी है, क्रिमिनल्स को हाईलाइट करना है, और मैं अपनी ड्यूटी समझते हुए जाना अपने अदारों को मुतहर्रिक करता हूँ। आज मैं जिस फोरम पे बात करने लगा हूँ ना, ये इतना कुछ संगीन और इतना ज़्यादा हसास है कि प्रोग्राम देखने के बाद आपने ज़रूर बताना है कि मैंने जो प्रोग्राम किया आप इस बात को तस्लीम करते हैं या नहीं करते हैं। बिलालगंज के अंदर जो है ना कबाड़ खाना, ये बिलालगंज की बात नहीं कर रहा हूँ, बिलालगंज के अलावा पूरे लाहौर के अंदर जहाँ पर भी बड़े कबाड़ खाने हैं ना, यहाँ पर सारे जो है ना ज़्यादातर अफ़गानी या पठान काम कर रहे हैं। मेरी पठानों के साथ या अफ़गानियों के साथ कोई दुश्मनी या मुखालफत नहीं, लेकिन जिस चीज़ की तरफ मैं निशानदेही करने लगा हूँ अदारों को ये सोचना पड़ेगा। सारे लाहौर की जो चोरी शुदा जो गाड़ियाँ हैं इनको खोल कर बिलालगंज में बेचा जा रहा है, ये बातें तो आप लोगों ने सुनी होंगी। मोटरसाइकिलें जो हैं ये भी बिक रही हैं, लेकिन आज मैं आपको बताता हूँ कि मोटरसाइकिल जो है ना होंडा 125 मॉडल के हिसाब से बिलालगंज में बिकता है, इसकी क्या कीमत होती है। गाड़ी जो है मॉडल के हिसाब से बिकती है, इसकी क्या कीमत होती है, ये मैं आपको तरतीब से बताता हूँ। बिलालगंज के अंदर ना मोटरसाइकिलों की जो टैंकियाँ बिकती हैं सब कुछ खोल के बिकता है। वहाँ पर अगर आप नया 2025 का 125 ले जाए ना तो आपको 1 लाख रुपया कैश दे देते हैं, यानी 1 लाख रुपया आपको चोरी की मोटरसाइकिल का दे देते हैं। अब ये चोर डायरेक्ट वहाँ पे नहीं जाते, चोरों से तो कोई चीज़ ख़रीदता नहीं। इन्होंने जो है ना चोरों ने कोई मिडल मैन रखे होते हैं जिनको ये मोटरसाइकिल दे देते हैं, उनसे 70-80 हज़ार रुपये वो ले लेते हैं, चोर फारग हो जाता है। फिर वो जो मिडल मैन है ना वो बाइक लेकर बिलालगंज चले जाता है, उसकी दुकानदारों के साथ सेटिंग होती है, और दुकानदार जो है ना वो उनके जानने वाले होते हैं, जिस वजह से वो एतमाद में उसको लाख रुपए दे के नया 125 ले लेते हैं। इसी तरह जो मॉडल कम हो जाता है 60,000, 25,000, 10-10 हज़ार रुपये तक का 125 बिकता है। अब ये उसको खोल कर जो है ना, यानी जब वो ख़रीदते हैं ना अगले दिन वो बाइक उसका चेसी नंबर मिटा दिया जाता है, चेसी तक जो है वो नंबर भी नए, यानी कि ये दोबारा जो है ना कोई ऐसी धात लगाते हैं कि सिर्फ कोई बंदा कारीगर होगा उसको पकड़ लेगा, वरना चेसी नंबर भी चेंज कर देते हैं। और वो दुकानदार जो है ना वहाँ पे यानी बड़े ज़राए ने बड़ी कन्फर्म में ये बात बताई है, उन्होंने क्या ये बात उगात ना डायरेक्ट चोरी की मोटरसाइकिल आके गाँव में भेज देते हैं। अब कई लोग हैं जो मोटरसाइकिल सिर्फ गांव के अंदर चलाते हैं, जब तक वो बाइक रोड पे नहीं आएगी उसको कौन पकड़ेगा। तो ऐसे अफराद जो होते हैं ना इनके कॉन्टेक्ट्स उन लोगों के साथ होते हैं बिलालगंज के दुकानदारों के। ये डायरेक्ट बाइक जो है ना 10 की अगर लिए ना पुराना मॉडल तो ये आगे उसको 25,000 या 20,000 का बेच देते हैं। वो जो होते हैं गाँव के लोग, उन्होंने दूध की कैनी उसके ऊपर रखनी होती है, पट्ठे लाने होते हैं, उन्होंने हवेली से घर से हवेली, बाहर तो उन्होंने बाइक लानी नहीं होती, इसलिए वो मोटरसाइकिलें सारी ज़िंदगी के लिए गायब हो जाती हैं। दूसरा इनको खोल के बेच दिया जाता है। और तीसरी बात ये जो कबाड़ खाना है ना, कोई भी बड़ा कबाड़ खाना वो देख लें वहाँ पे पठान काम कर रहे हैं, वो अफ़गानी भी हैं, पाकिस्तानी भी हैं, यानी कि नेशनलिटी उनके पास पाकिस्तानी हैं, वो पठान। वो लोग जो है ना वो आइस का भी काम साथ कर रहे हैं। आप ये देखें आइस जो है ना इसकी बेसिक पाकिस्तान में इतनी ज़्यादा क्यों क्वांटिटी आ जाती है। ये वही अफ़गानी जो अफ़गानिस्तान में कॉन्टेक्ट करते हैं वहाँ से आइस मंगवाते हैं और इधर जो है ना परचून करने वाले लोगों को बेच देते हैं। ये जो है ना जितने भी कबाड़ खाने हैं वहाँ पे सब चोरी का सामान लिया जाता है, और ये नशेई यानी गटर के ढक्कनों के सरियों से लेकर जो है ना गाड़ियों तक वहाँ पे ख़रीदी जाती हैं। आप यकीन कीजिएगा, आप प्लास्टिक की टूटी चीज़ ले जाएँ कबाड़ खाने वाले प्लास्टिक का रेट दे देते हैं, लोहे वाली ले जाएँ लोहे का रेट दे देते हैं, लेकिन चोरों के कपड़े डांगा दे गाज वाला काम करते हैं। आप यकीन कीजिएगा जिस बंदे ने मुझे ये बातें बताई हैं ना, मैंने सोचा मैं ये प्रोग्राम लाजमी करूँगा ताकि मेरे अदारे मुतहर्रिक हों। इनको ये चाहिए कम अज़ कम ऐसा CCTV कैमरा लगाएं कि कोई बंदा इनको प्लास्टिक का एक टब नहाने वाला बेचने के लिए गया है ना, उसकी वीडियो इनके पास होनी चाहिए। इसको पकड़ा कैसे जाएगा, ये अपने तौर पर बंदे भेज के चीज़ें उनको सेल करें। अगर वो इनकी वीडियो बनाएं, कुछ अंगूठे लगवाएं, सिग्नेचर करवाएं, कि तस्वीर इनकी बनाएं, तो देन वो ईमानदारी से काम कर रहे हैं। अगर वो किसी को वैसे बुला के बगैर तस्वीर बनाए अदारे इस पर हरकत करें ना, चेक करें, तो अगर ये चीज़ें ख़रीदते हैं तो इसका मतलब ये डाकू और चोर है। तो देखें एक बाइक चोरी होकर खुल गया, मिलेगी कहाँ से। लोग कहते हैं पुलिस बरामदगी नहीं करवाती, पुलिस कहाँ से बरामदगी करवाए जब वो बाइक ही खोल के बेच दी गई है। गाड़ियाँ आप यकीन कीजिएगा जो नए मॉडल की, ये आप बड़ी से बड़ी गाड़ी की बात करें, ये जो 3-3, 5-5 करोड़ की गाड़ियाँ हैं, लैंड क्रूज़र, बड़े बड़े लेटेस्ट मॉडल फॉर्च्यूनर, इन गाड़ियों को ये गाड़ियाँ चोरी होने के बाद जाती कहाँ हैं, ये लाहौर से बाहर नहीं जाती। ये बिल्कुल अपने दिमाग से ही बात निकाल दें। ये ऐसा माफिया बिलालगंज के अंदर बैठा हुआ है, इतनी सी दुकान की 5 करोड़, 10 करोड़, 25 करोड़ कीमत है,
کیوں لوگ اتنی قیمت دے دیتے ہیں؟ ان کو پتہ ہے وہاں پہ جا کے سونے کا کاروبار ہے. یہ لوگ جو ہے نا فارچونر گاڑی اگر 5 کروڑ کی گاڑی ہے یہ 1.5 کروڑ روپے میں لے لیتے ہیں اور اس کو کھول کے بیچ دیتے ہیں, اور اتنی گارنٹی ہوتی ہے کہ آج آپ گاڑی دیں دوسرے دن وہ کھل کے لٹکی ہوگی ہینگروں پہ, کس نے پکڑنا اس کو؟ انجن کی ہر چیز کھول کے یہ بیچ دیں, چیسی اوپر سے اٹھا کے اس کا میں نے آپ کو بتایا کہ وہ چینج کر لیتے ہیں, ایسی دھات اور کیمیکل اس کے اوپر لگاتے ہیں, وہ پشاور بھیجتے ہیں وہاں سے, پھر وہ چینج ہو گیا نیا اس کا نمبر لگ کے آ جاتا ہے. تو یہ ساری چیزیں ہیں, بہت بڑا مافیا ہے. میں سی سی ڈی کو یہ کہوں گا, اور خاص کر کے سہیل ظفر چٹھا صاحب سے میں مخاطب ہوا اپنے آئی جی پنجاب کو صاحب کے نوٹس میں بات لانی چاہتا ہوں کہ وہ بلال گنج میں جو ہے نا اتنی کچھ سختی کر دیں کہ کوئی بھی بندہ اگر کوئی چیز خریدتا ہے نا تو اس کے پاس ریکارڈ ہونا چاہیے, ویڈیو ہونی چاہیے کہ یہ گاڑی میں نے یہ فلاں چیز میں نے کس سے خریدی ہے, تاکہ لوگوں کا احتساب ہو سکے. اور لاہور کے جتنے بھی کباڑ خانے ہیں وہاں پر سارے کے سارے, میں 1-2 کی بات نہیں کر رہا ہوں, جنہوں نے ٹنوں کے حساب سے اندر پلاسٹک اور لوہا جمع کیا, وہ سب چور ہیں. آپ جا کے چیک کر رہے ہیں, یہ چوری کا مال خریدتے ہیں, اور کون جو چوری کا مال خریدے گا وہ کون ہے؟ وہ بھی چور ہے. تو یہ ساری چیزیں جو ہے نا ان کو کنٹرول کرنے کے لیے یہ جو کباڑ خانے ہیں جتنے بھی لاہور کے ہیں, شاد باغ میں, راوی روڈ پہ, بند روڈ پہ, جس علاقے میں کباڑ خانے ہیں, ان سب کا جو ہے کہ احتساب کرنا چاہیے. متعلقہ تھانوں کو بتانا چاہیے کہ کباڑ خانے والے ان کے پاس ریکارڈ ہونا چاہیے. اگر کوئی نشئی کو چیز بیچ کے گیا کیوں خرید رہے ہیں اس کے ساتھ؟ اگر یہ چیز ایک نشئی چیز بیچ جاتا ہے تو وہ یہ ڈاکو ہیں خود, نشئی کا تو کوئی اعتبار ہی نہیں, کیوں اس سے یہ چیزیں خریدتے ہیں؟ آپ لوگوں کے شہر کی جو گاڑیاں چوری ہوتی ہیں, موٹر سائیکلیں چوری ہوتی ہیں, گٹروں کے ڈھکن چوری ہوتے ہیں, الماریاں باریاں, جو نیا گھر بن اس کی چگاٹھیں اتار کے لے جاتے ہیں, جنگلے اتار کے لوگوں کو لے جاتے ہیں. مجھے یہ بتائیں تو یہ چوری کہاں سے ریکور ہوگی؟ جب وہ کباڑ خانے پہنچ گئی وہاں پہ یہ بلڈوز کر کے ان چیزوں کو جو ہے ان کے اوپر وزن ڈال کے ان کو بالکل پلاسٹک, ان کو ایسے بریچھا کر کے ان کی شکل چینج کر کے اس کو کباڑ خانے میں پھینک دیتے ہیں, لوہے کے بھاؤ اس کو بیچ رہے ہیں یہ. تو یہ ساری چیزیں جو ہے نا یہ سی سی ڈی کو نوٹس لینا چاہیے, کیونکہ جو پولیس ہے نا اس کا پریشر ہو رہا ہے, اور سی سی ڈی جو ہے نا اس وقت ہوا بن چکی ہے. ان کو یہ چاہیے کہ یہ جو کام ہو رہا ہے نا اس کے عمل کو, اس کو طاقت اور اس کو طاقت بخشیں, تاکہ جو بھی کرمنل لوگ ہیں, یہ کرائم ہے, وائٹ کالر کرائم ہے, لوگ یہ کباڑ خانے ہیں. اور مجھے یہ بتائیں ایک بندے کا نام, اس کے کاروبار کا نام ہے کباڑ خانہ ہے, کام وہاں پہ کروڑوں اربوں کا ہو رہا ہے, تو وہ کباڑ خانہ کیسے ہو گیا؟ یہ لوگ جو ہے نا یہ آئس کا بھی کام کر رہے ہیں, اور ان کے گودام کے اندر 100 پٹھان ہیں. وہ کون ہیں؟ کیا کسی تھانے نے آج تک ان کا جو ہے ریکارڈ چیک کیا ہے, پتہ کیا کہ یہ لوگ کون ہیں؟ ان کی سی آر او نکال کے دیکھا ان کے اوپر کتنے مقدمات ہیں. یہ افغانستان سے ہیں, ان کے بعد جو شناختی کارڈ ہے وہ اصلی ہیں, ان کا پیچھے ریکارڈ ہے یا نہیں ہے؟ تو یہ صرف اس کباڑ خانے کی مزدوری کے چکر میں وہاں پہ مزدور بن کے بیٹھے ہوئے ہیں, لیکن کام یہ جو ہے سارے یہ آئس کا کر رہے ہیں. بلال گنج کے اندر جو یہ پٹھان ہے جو گاڑیاں کھولتے ہیں نا, جو افغانستان سے ہیں زیادہ تر, یہ سارے کے سارے آئس کا کام کر رہے ہیں. میں آئس کی ریسرچ پہ نکلا ہوا تھا کہ یہ آئس کہاں سے آ رہی ہے, آگے سے یہ کٹا چٹا کھل گئے. تو میں نے کہا یہ تو بڑا زبردست پروگرام ہے, یہ میں لازمی کروں گا. کباڑ خانے بلال گنج کے جتنے بھی ہیں, جتنے بھی گاڑیوں کا کام کرنے والے, سب کو چیک کرنا چاہیے. ان کو جو ہے نا ان کو پریشر ہونا چاہیے, ہمیں کو پکڑ لے گا. بلال گنج کے اندر گاڑی جاتی ہے اس کا پتہ نہیں لگتا, ادھر سے گاڑی آپ لے کے جائیں پرلی گلی سے سارا کباڑ ہو جائے گا. تو یہ ساری چیزیں جو ہے نا اداروں کے لیے اور آپ عوام کے لیے لمحہ فکری ہے. آپ کمنٹ باکس میں لازمی یہ لکھیے گا کہ آپ میری بات کی تصدیق کرتے ہیں کہ نہیں کرتے ہیں. آپ نے کمنٹ باکس میں جو لکھنا ہے نا اس کے مطابق اداروں نے حرکت کرنی ہے. اور میں چاہتا ہوں میرا پاکستان خوشحال ہو, یہاں پہ چوری ڈکیتی کم ہو جائے, آپ لوگ اپنے مال اور جان کو محفوظ سمجھیں. آپ کمنٹ باکس سے رپلائی کیجیے اور میں ہمیشہ کی طرح آپ کو جواب دینے کی کوشش کروں گا. اپنا ڈھیر سارا خیال رکھیے گا جی. پاکستان زندہ باد.